दोस्तों 5 पाकिस्तानियों को बांग्लादेशी गार्ड को मर्डर करने में एग्जीक्यूट कर दिया गया है। 3 साल के बच्चे, यार छोड़ो, ठीक है मौलवी मौलाना के साथ जो करना। 3 साल का बच्चा, 3 साल के बच्चे को तो ये नहीं पता कि वो मुसलमान है। यार कहा जाता है कि 2023 में सऊदी अरब ने कोई 170 लोगों को एग्जीक्यूट किया है। एक अलग स्टेट कर लेगा, एक अलग इंशाल्लाह वन डे गिलगित हम बात कर रही है, गिलगित अलग स्टेट बन जाएगा इंशाल्लाह। आप लोगों को वीजा लेके आना पड़ेगा फिर वहाँ पे। पहले ही पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं और वहाँ पे बैठ के अगर पाकिस्तानी ये हरकतें करेंगे। रियलिटी ऑन ग्राउंड तो यही है सर कि हम कितनी देर इंडिया इसके नाम पर, कश्मीर के नाम पर अपना भी रिसोर्स खर्च करते रहेंगे, जाया करते रहेंगे। तो ये बेहतर नहीं है कि उनके डिसीजन को एक्सेप्ट किया जाए। चाइना ने 15 लाख मुसलमानों को जेल में डाल रखा है और उनका जुर्म क्या है कि वो मुसलमान घर में पैदा हुए, उनके माँ बाप मुसलमान थे, किसी का नाम मोहम्मद है, किसी ने अपनी दाढ़ी उगा रखी है। मतलब हम अपना मजाक तो उड़ाते हैं, हम अपना मजाक उड़ाते हैं इस तरीके से कि दुनिया को समझ आती है यार ये क्या लोग हैं। पाकिस्तान बनाने का सारा मकसद ही फोत हो गया। पाकिस्तान अगर इकोनॉमिकली नहीं कर रहा तो फिर भारत के साथ ही मिल लेना चाहिए, हमें जान छुड़ानी चाहिए पाकिस्तान से। पाकिस्तान हमारा ससुराल है और हम उनकी अनचाही बहू हैं, ना रख पा रहे हैं ना निकाल पा रहे हैं गले की हड्डियां ना उगल पा रहे हैं ना निगल पा रहे हैं। ये हम अभी वो बने हुए इनके लिए। आप इस्लाम को, वो लोग कह रहे हैं कि इस्लाम को और चीनी बनाओ, उसको चाइनीज बना दो, उसमें चाइनीज कैरेक्टरिस्टिक होने चाहिए, उसमें चाइना का फ्लेवर हो। एक बल्तिस्तानी, गिलगित बल्तिस्तानी एक पंजाब की लड़की को कह रही है कि हम अपनी अलग रियासत चाहते हैं और हम वीजे के साथ भी आपको आने नहीं देंगे। नमस्कार दोस्तों, अब यहाँ पर हालात ऐसे हो चुके हैं पाकिस्तान के कि भाई इंडिया से तो उनको लड़ना ही है, उसके अलावा टीटीपी, BLA, ईरान, अफगानिस्तान, उनसे तो उनको लड़ना ही है। लेकिन इंटरनल इंस्टेबिलिटी भी पाकिस्तान के अंदर जो पहले से स्टेबल नहीं है वो और बढ़ रही है। अब यहाँ पर बात हो रही है कुछ जीबी वाली लड़कियों के साथ। जीबी मतलब कि गिलगित बाल्टिस्तान की यहाँ पर बात हो रही है, जैसे POK हमारा है, जैसे GB हमारा है। लेकिन ये जीबी वाली जो लड़कियां है वो यहाँ पर कहते हुए नजर आ रही है कि जीबी जो फिलहाल पाकिस्तान का एक स्टेट है, पाकिस्तान का एक प्रोविंस है, वो आने वाले दिनों में एक अलग स्टेट बन जाएगा। अलग स्टेट बनने से मतलब उनका कहना है कि अलग कंट्री बन जाएगा और पाकिस्तान को अगर जीबी में आना है तो वीजा लेकर आना पड़ेगा। मतलब जरा सोचिए कि यहाँ की जनता कितनी त्रस्त हो चुकी है कि भाई वो अब पाकिस्तान से अलग होना चाहते हैं। जैसे कि ये जो कराची वाले या फिर कहे कि सिंध प्रांत वाले हैं, वो भी कह रहे हैं कि भाई हमें सिंधु देश करके अलग कंट्री बनाना है। बांग्लादेश तो पहले ही अलग बन चुका है, उसके अलावा खैबर वाले लोग भी हैं, उसके अलावा बलोच वाले लोग भी हैं। तो जरा सोचिए कि किसी भी एरिया को कब्जा करना या फिर बंटवारे के समय आपको आपके एरिया में शामिल होना एक अलग बात है, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करते रहना बहुत ही अलग बात होती है। और इंडिया जो है वो सक्सेसफुली कर रहा है इतनी डाइवर्सिफिकेशन होने के बावजूद भी। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, सुपर थैंक्स के जरिए हमें मदद करना ना भूलें। दोस्तों 5 पाकिस्तानियों को बांग्लादेशी गार्ड को मर्डर करने में एग्जीक्यूट कर दिया गया है सऊदी अरेबिया के अंदर। और कहा जाता है कि 2023 में सऊदी अरब ने कोई 170 लोगों को एग्जीक्यूट किया। लेकिन क्वेश्चन हमारे लिए ये है कि या तो पाकिस्तानी सऊदी अरब जाते हैं तो पकड़े जाते हैं बैगिंग में, और पता ये चला है कि बैगर्स के नेटवर्क हैं प्रॉपर ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है ना, ये बिजनेस है, स्मगलिंग करना ऐसे लोगों की जो जाते वहाँ उम्रा करने हैं लेकिन होते वहाँ पे वो कर रहे होते हैं, पैसे मांग रहे होते हैं। अब हुआ ये, रिसेंटली मुझे याद है कि कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान की जो आई थिंक नेशनल असेंबली की कमेटी थी एक, वहाँ पे ये डिस्कशन हुई और वहाँ पे जो आई थिंक ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट के कोई लोग थे, मुझे वो मिनिस्ट्री नहीं पता कौन सी है, वहाँ पे उन्होंने कहा जी कि ज़्यादातर जो लोग वहाँ पे बैगर्स पकड़े जाते हैं उनका ताल्लुक मेजॉरिटी का पाकिस्तान से होता है, जो कि इंतहाई शर्मनाक बात थी। अब 5 पाकिस्तानी जो हैं वो एक बांग्लादेशी को मारने में, देखें ऑलरेडी पाकिस्तान के रेपुटेशन दुनिया में अच्छी नहीं इस सेंस में कि पाकिस्तानी जब बाहर जाते हैं तो बहुत सारे लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन इस तरह की जो रिपोर्ट्स आती हैं, क्योंकि ज़्यादातर लेबर क्लास है,
ٹھیک ہے. تو وہ جو لیبر کلاس ہے پرٹیکولرلی ان مڈل ایسٹ کے اندر، ان کو اس طرح تو اگر کریں گے، حرکتیں کریں گے، تو کون لے گا پاکستانیوں کو، کون ٹرسٹ کرے گا؟ اور یہ تمام آئی تھنک انہوں نے جتنی بھی اپیل سپریم کورٹس اور ہر جگہ سے یہ اپیلز ہوئیں، اور اس کے بعد سزا دے دی گئی. سعودی عرب کا بڑا ایک اسٹرکٹ لیگل سسٹم ہے. ڈیتھ پینلٹی آپ کو پتہ ہے وہاں پہ جو ہے وہ ڈرگ سمگلنگ میں، ٹیرر اٹیکس میں، مرڈر میں وہ دیتے ہیں، ڈیتھ پینلٹی کرتے ہیں. اور اس میں یہ دیکھا جائے کہ اگر وہ یہ ڈیتھ پینلٹی نہ دیں تو اگر فار ایگزامپل 5 پاکستانی یا 1 پاکستانی نے یہ قدم اٹھایا تو ہونا یہ تھا کہ کل کو وہاں پہ ایک کلچر بن جاتا جی کہ یہ جو لوور کلاس ہے، یہ جو لیبر کلاس ہے، دوسرے ملک کے بندے کو مارنا وہ ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور یہ چیزیں ان کی انسلٹ تو ہوتی ہے، پاکستانیوں کے لیے انسلٹ ہے. باقی وہ جو ملک جن بنگلہ دیش، اس کی انسلٹ ہے کہ پہلے ہی پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات اچھے نہیں ہیں، اور وہاں پہ بیٹھ کے اگر پاکستانی یہ حرکتیں کریں گے تو اس سے کوئی عزت تو نہیں کمائی جائے گی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہ ہمارے حکومت جو ہے، کیونکہ سعودیز کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ ویزاز دے دیتے ہیں بیکاز انہوں نے عمرہ کرنے جانا ہے. آئے روز میڈیا میں یہ خبر آتی ہے جی آج 16 بندوں کا گینگ پکڑا گیا ہے، 24 بیگرز پکڑے گئے ہیں جو جی کبھی لاہور سے ٹریول کر رہے ہیں، ملتان سے ٹریول کر رہے ہیں، اور وہاں پہ جتنے بھی زیارات ہیں وہاں پہ اگر جائیں تو وہاں پہ وہ آپ کو ملیں گے، وہ لوگ ملیں گے جو پاکستانی ہیں، جو انہوں نے وہاں پہ وہ ڈریس پہنے ہوں گے، عربی ڈریس پہنے ہوں گے. جو تصویر ہمیں انڈیا دکھاتا ہے وہاں تو بہت ڈیولپمنٹ کے کام بھی ہو رہے ہیں، وہاں پیسہ بھی وہ لگا رہی ہے بی جے پی کی حکومت، اور اپنے فٹ پرنٹس جو ہے ان کو زیادہ ری انفورس کر رہی ہے، بڑھا رہی ہے. بجوز اس کے کہ ان کی جو مین لیڈرشپ ہے کشمیر کی وہ بھی کچھ نظر بند ہے، اور کچھ بالکل ان کمیونیکیڈو کو جو ہے وہ بن چکے ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ، اگر ہم سر اپنے مقبوضہ جو ہمارا طرف کا کشمیر ہے، آزاد کشمیر کی بات کرتے ہیں، اور اس کے اندر ہم گلگت بلتستان کو بھی ملا لیتے ہیں، تو وہاں کی جو ہم سچویشن سر دیکھتے ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں گلگت بلتستان میں بھی ایک انریسٹ تھا. وہاں آئے دن کوئی نہ کوئی ان کے مطالبات ہوتے ہیں، ان کی زندگی اتنی کوئی اکنامیکلی اور مطلب ایک کوئی سہولت والی زندگی وہاں کے لوگوں کی نہیں ہے. وہ ابھی بھی اسی طرح سے ایک جس طرح باقی پاکستانی جو ہیں وہ مصیبت کی ایک زندگی گزار رہے ہیں، فائنینشیل ہارڈ شپ کر رہے ہیں. اور وہاں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ سر جو 5 فروری کو جب کشمیر ڈے مناتا ہے پاکستان، پورے پاکستان میں چھٹی ہوتی ہے، تو ہمارے سائڈ کا جو کشمیر ہے، آزاد کشمیر، وہاں وہ ہڑتال میں چلے جاتے ہیں. یعنی کہ ایک طرح کی وہ نفی کرتے ہیں کہ جی یہ ایسی کون سی آزادی ہے، ایسے کون سا کشمیر ڈے ہے کہ ہم جو ہے وہ پراسپرس نہیں ہے. اور یہ بہت زیادہ سینٹیمنٹس ہم نے دیکھے ہیں، وہاں سے بات بھی کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے. تو سر اس تمام سینیریو میں یہ بہتر نہیں ہے کہ پاکستان کے پاس بھی کوئی اتنے فائنینشیل ریسورسز تو ہے نہیں. ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے اپنی میڈن اسپیچ میں کہا کہ ہماری تو آرم فورسز جو ہیں ان کی تنخواہیں بھی لون سے دی جاتی ہیں، تو ہم تو لڑ نہیں سکتے. ہمارے پاس ہم ٹھیک ہے ٹینکس بنا سکتے ہیں سر، ہم اپنا ریفربش کر سکتے ہیں اپنا جو پروگرام ہے، جو بھی ہمارے نیوکلیئر چیزیں ہیں، لیکن اس کے باوجود ریالٹی آن گراؤنڈ تو یہی ہے سر کہ ہم کتنی دیر انڈیا اس کے نام پر، کشمیر کے نام پر اپنا بھی ریسورس خرچ کرتے رہیں گے، ضائع کرتے رہیں گے. تو یہ بہتر نہیں ہے کہ ان کے ڈیسیجن کو ایکسیپٹ کیا جائے، اور یہاں کا جو کشمیر ہے اس کو بھی پروونشل اسٹیٹس جو بھی ہے وہ دے کر، اور اس کو بھی یہ معاملہ جو ہے وہ ریزالو کر کے، تاکہ پاکستان کا جو پیسہ کشمیر کے نام پر ڈیفنس میں اتنا لگتا ہے وہ پروڈکٹیو کاموں میں، ڈیولپمنٹ کے کاموں میں لگے. جی یہ ایک تھیسس ہے، چلتا ہے، لیکن بڑی معذرت کے ساتھ اٹس اے فلاڈ آرگومنٹ ان مائی ویو ود ڈیو ریسپیکٹ. پھر تو دیکھیے ہم پاکستان بنانے کا سارا مقصد ہی فوت ہو گیا، اور پاکستان اگر اکنامیکلی نہیں کر رہا تو پھر بھارت کے ساتھ ہی مل لینا چاہیے، ہمیں جان چھڑانی چاہیے پاکستان سے. تو یہ قوموں کی تاریخ میں اس قسم کے حالات آتے ہیں. ایک زمانہ تھا ہم اکنامیکلی بہت پروگرس کر رہے تھے، بھارت سے بھی آگے تھے. تو یہ آتے ہیں، فیزز آتے ہیں قوموں کی زندگی میں، تو اس سے ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے. لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کشمیر کے معاملے کو دفن کر کے اور جو کشمیریوں کا حق خود ارادیت ہے، جو ان کا بنیادی حق ہے، اس سے ان کو محروم کریں.